अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं आवाज़ और मैं हूं शहजाद इकबाल। कराची में एक और मशहूर फनकार नदीम जाफरी साहब को आज निशाना बनाया गया, उन पर हमला हुआ। जो तरीके वारदात है वो मुख्तलिफ था जो कि अमजद साबरी साहब के वक्त इस्तेमाल किया गया था, और जो मकसद था जो वहाँ पे आए थे हमला करने वो भी मुख्तलिफ था। ये एक स्ट्रीट क्राइम का वाक़या था जिसमें फायरिंग का तबादला भी हुआ। जो उनके फ़ोन और वॉलेट्स वगैरह थे वो भी छीन के ले गए। नदीम जाफरी साहब कुछ देर पहले समा पर मौजूद थे, उन्होंने तफसीलन बताया कि किस तरीके से ये वाक़या सुबह 5:30 पौने 6 बजे पेश आया और कितने मुश्किल से फिर पुलिस से रब्ता हुआ, पुलिस किस तरीके से वहाँ पहुंची, ये तमाम तफसीलात उन्होंने बताई थी। फनकार वैसे ही अपनी सिक्योरिटी का मुतालबा कर रहे हैं सिंध हुकूमत से। इस मामले में फ़खरे आलम साहब और चंद फनकार जो है वो एक एप्लीकेशन भी दे चुके थे। वो एप्लीकेशन का क्या हुआ, कहाँ तक पहुँची, उस पर भी बात करेंगे। और इन तमाम फनकारों को और ख़ास तौर पे जो शहरी हैं कराची, उनकी हिफाजत के लिए सिंध हुकूमत क्या इकदाम ले रही है और क्या इकदाम ले सकती है, कितनी कैपेसिटी है, उस कैपेसिटी को कैसे बढ़ाया जा सकता है, इस पर प्रोग्राम करेंगे। मेरे साथ मौजूद हैं आज प्रोग्राम में MQM के मेंबर नेशनल असेंबली अली रज़ा अब्दी साहब। बहुत बहुत शुक्रिया अली साहब प्रोग्राम में हमें ज्वाइन करने के लिए। हमारे साथ मौजूद हैं फ़खरे आलम साहब जो कि एप्लीकेशन लेके गए थे, उनके साथ और फनकार भी थे। बहुत बहुत शुक्रिया फ़खरे आलम साहब, आपने भी हमें ज्वाइन किया। और हमारे साथ मौजूद हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की रहनुमा शर्मिला फारूकी साहिबा। प्रोग्राम का आगाज़ मैं चाहूँगा कि नदीम जाफरी के हवाले से करूँ, क्योंकि फ़खरे आलम साहब आपकी बड़ी गहरी दोस्ती रही है और आज से नहीं, ये तकरीबन 30 साल पुरानी दोस्ती है। आप लोगों ने काम भी बहुत साथ किया है। अल्लाह का शुक्र है कि वो महफूज रहे, समा पे मौजूद भी थे। लेकिन एक हफ्ते में ये दूसरा वाक़या है, पहले अमजद साबरी साहब का और अब नदीम जाफरी साहब पर हमला। एक्चुअली दो मुख्तलिफ नौइयत के वाक़यात हैं। नदीम जाफरी का बिल्कुल मुख्तलिफ वाक़यात, स्ट्रीट क्राइम ज़्यादा है, मगर दिस गोज़ ऑन टू वही बात जो हम मुसलसल कर रहे हैं कि मुकम्मल तौर पे कराची की सिक्योरिटी के हालात बेहतर करने की शदीद ज़रूरत है। और इतने बड़े बड़े लैप्सेस हैं, इतने बड़े बड़े लैप्सेस हैं। और अब तो हमें हम तो पहले तो हम आर्टिस्ट कभी इसमें ड्वेल ही नहीं करते थे, हम ना पूछते थे, ना सोचते थे, ना कुछ देखते थे। ये इस वाक़े के बाद से जब से हम एक्टिवेट हुए, एक तो सिंध पुलिस के अपने इतने सारे पुलिस ऑफिसर्स और एहलकार जो है वो हमें आके जो बातें बता के गए हैं सारे हम दोस्तों को, तो हम तो सारे बड़े अजीब व गरीब उसमें शौक में आ गए और वो कह रहे हैं कि आप हमारी आवाज़ उठाएं। फिर आज जो हमारी एप्लीकेशन का उन्होंने जवाब दे दी है वो पढ़ के और भी हम जो है वो शौक में आ गए हैं कि कि मामलात कुछ इस तरह से हैं। और ये सियासी मामला नहीं है, हम सियासी, वी आर नॉट पॉलिटिकल पीपल, वी आर आर्टिस्ट। हम लोग इस मुआशरे का हिस्सा है, हम इस मुआशरे, हम आम आदमी हैं, आम आदमी की तरह हैं। अब वो हम जो चीज़ बात कर रहे हैं वो ये बुनियादी तौर पे कर रहे हैं कि इस सारे सिस्टम को सही किया जाए। इस पे निशानदेही करने पे जमहूरी हुकूमत के अंदर अगर हमारे साथ आमराना रवैया होगा तो हम फिर मतलब क्या करें यार, किधर जाए, ना उधर के रहते हैं। आमराना रवैया हुआ है या हो सकता है? नहीं हुआ है, आपने देख लिया आप लोगों के सामने कि किस किस्म का रिएक्शन आया था पहले जब आपको तो पर्सनल अटैक भी किया गया था बिल्कुल रज़ा साहिबा की तरफ से, जी, जिसको मेरे ख्याल से अच्छी बात है कि तमाम फनकार बरादरी आपके साथ खड़ी रही है और कंडेम किया उस इशू को। नॉट ओनली फनकार बरादरी जनाब, दूसरी सियासी पार्टियों के लोगों ने, चौधरी निसार साहब ने अपनी करेस्पॉन्डेंस में, मैं बड़ा उनका शुक्रगुजार हूँ, उन्होंने भी बड़ा उसको वो किया। दूसरी तमाम पार्टियां जो हैं और तो और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के जब आप पिन पॉइंट करेंगे ना कमजोरियों को, तो फिर वो एक पर्सनल अटैक की सूरत में एक्चुअली ये सोच रहा था कि बजाय ये हो कि उसका कोई लॉजिकल जवाब आए आगे से, वो एक इस किस्म का अजीब सा वो आया कि भाई कि मतलब तुम तो, आप लोग तो बराबर शहरी हैं ही नहीं ना, हाउ डेयर यू क्वेश्चन अस, तुम लोग कौन हो भाई, कौन हो तुम लोग आम शहरी हो, क्या औकात है तुम्हारी, क्यों तुम लोगों ने आवाज उठाई? नॉन सीरियस रिप्लाई था, लेकिन आपके पास एक सीरियस रिप्लाई है, उस पर मैं जरा आता हूं। लेकिन अली रज़ा अब्दी साहब, इस रमज़ान के महीने में हमने 10-12 दिन जब हुए थे रिपोर्ट किया था कि स्ट्रीट क्राइम में इजाफा हो रहा है। अब नदीम जाफरी साहब एक मशहूर फनकार हैं, इसीलिए उनका नाम भी आ गया, खबर भी बन गई, लोगों को पता भी चल गया। लेकिन पता नहीं कितने बेचारे ऐसे कराची में होते हैं जो कि लूटे जाते हैं, मोबाइल, पर्स, और अगर वो थोड़ी सी भी वहाँ पे मुज़ाहमत करते हैं तो उनको फिर गोली भी मार दी जाती है। मतलब ये अटेम्प्ट टू मर्डर है, खाली ये रॉबरी करने नहीं आते, ये अटेम्प्ट टू मर्डर होता है। इनका तो नाम फेमस है, लेकिन बहुत सारे ऐसे शहरी हैं फिर तो। जी बिल्कुल शहजाद, और देखिए क़तई नज़र इसके कि पुलिस की शहर में कुर्बानियाँ बेशुमार हैं और ये भी है कि अंडर कैपेसिटी भी हैं बहुत सारी जगहों पे, और उनके पास इक्विपमेंट के और बाकायदा पुलिसिंग की जो एबिलिटीज़ हैं वो नहीं थी, तो फिर रेंजर्स का ऑपरेशन कराची में कराया गया।
اور اب پچھلے 3 سال سے جب سے رینجرز کا آپریشن چل رہا ہے اور ان کے تحت پولیس کام کر رہی ہے ان ادر ورڈز، اور دعوے بھی کیے جاتے ہیں کہ جی ہم نے کراچی کو بہت بہتر کر دیا ٹیررزم سے، جو کہ کیا، نو ڈاؤٹ اباؤٹ دیٹ. پہلے سے آپ خود بھی تسلیم کرتے ہیں یہ بات؟ 2013 سے کے بعد سے ابھی تک جو حالات اس وقت تھے، کیونکہ ظاہر ہے اس وقت پولیسنگ ٹوٹل کولیپس کر چکی ہے، اور جو بڑے جرائم ہیں خاص طور پہ ان میں کمی جی ہے. ہاں، اسٹریٹ کرائمز آئی تھنک بینگ اے میٹروپولیٹن سٹی، اور خاص طور پہ کاسموپولیٹن سٹی جس میں پورے پاکستان سے لوگ آ کے بستے ہیں یہاں پہ، اور پلس اس کے بعد بہت سارا افغانی ہمارے پاس کراچی میں بھی ہے جس کو جو کہ نان رجسٹرڈ ہے، اور اسی طرح کے بے شمار نان رجسٹرڈ لوگ جو کہ آ کے شہروں میں رہ جاتے ہیں اور پھر اس طرح کی کارروائیاں کرتے ہیں. بہت انفارچونیٹ ہے کہ ایک سوچ ہے جو کہ اس سوچ وہ ایسی ہے کہ جی وہ لبرل پروگریسو آرٹسٹ کوئی زیادہ بولتا ہو، کوئی کرٹیسائز زیادہ کرتا ہو تو اس کے خلاف ایسے لوگ کھڑے ہو جاتے ہیں. امجد بھائی کا جو اسیسینیشن تھی اس میں بھی ایک سوچ ہے، اور وہ سوچ ظاہر ہے اس طرح کی جو صوفیزم اور جو لبرل سائڈ آف اسلام جس کو پروموٹ کرتا ہے اس کو نہیں بنپنے دینا چاہتی مختلف زاویوں سے خیر ان کا کیس تو اس وقت دیکھا جا رہا ہے کہ ضروری نہیں کہ یہ وجہ ہو، کوئی اور بھی وجہ ہو سکتی ہے. بے شک، لیکن جو زیادہ تر نظر آ رہا ہے اور پھر جو قبول کر رہے ہیں، مطلب آپ کے زاویوں کی اگر میں بات کرتا ہوں تو پھر جو کہ قبول کر رہا ہے بیٹھا وہ اس کی طرف تو کوئی بھی نہیں دیکھ رہا، اور ہر طرف چاروں طرف ہر طرف گھمایا ضرور جا رہا ہے. جیسے سبین کے محمود کے قتل پہ ہوا تھا، صفورہ پہ ہوا تھا، اپنے جو شکیل اوج صاحب ہیں، جتنے بھی اس سے پہلے اس طرح کے ہائی پروفائل مرڈرز ہوئے تھے وہ انیشلی ایم کیو ایم پہ ڈال دیے جاتے تھے، بعد میں جو اوریجنل قبول کرتے تھے لوگ پھر ان کے اوپر آتا تھا. شمیلہ فاروقی صاحبہ، یہ جو بڑے جرائم تھے اس میں تو ہم نے کمی دیکھی ہے، خاص طور پہ ٹارگٹ کلنگ ہو گیا یا بھتہ خوری ہو گئی یا اغوا برائے تاوان، ان میں تو کمی دیکھی ہے، لیکن کیا وجہ ہے کہ اسٹریٹ کرائم پر قابو کرنے میں ہماری پولیس ناکام ہوئی ہے؟ یہ ٹھیک فرما رہے ہیں میٹروپولیٹن سٹی ہے، لیکن پھر سٹیٹس بھی آپ اسی طرح دیں نا، پھر سیکیورٹی بھی نیو یارک ٹائپ کی ہو، لندن ٹائپ کی ہو، کیوں اس میں ہم ناکام رہے ہیں؟ جی شکریہ شہزاد صاحب. دیکھیے، ایک تو بنیادی جو ایک اگر آپ مجموعی طور پہ کراچی کے حالات دیکھیں پچھلے 1.5 سے 2 سال کے اندر، تو اس ٹارگیٹڈ آپریشن کے بعد نہ صرف بڑے جرائم میں ہے بلکہ جو چھوٹے جرائم تھے جس میں کار سنیچنگ تھی یا موبائل سنیچنگ تھی، اس میں ایک واضح کمی آئی ہے. ایک وقت ایسا تھا کہ ہم روز سنتے تھے کہ 7 سے 8 لوگ جو ہیں وہ ٹارگٹ کلنگ کا نشانہ بنے، یا 20 سے 25 موبائل جو ہے چھن گئے، اور ان واردات کے اندر لوگوں کا قتل بھی ہو جاتا تھا. اب الحمدللہ ایسی بات نہیں ہے. انفارچونیٹلی اس میں تھوڑا سا یہ رمضان اور عید کے حوالے سے بھی بات کرنا چاہوں گی کہ ہر دفعہ ہم یہ دیکھتے ہیں کہ جیسے عید نزدیک ہوتی ہے تو ان چھوٹے جرائم کے اندر، سنیچنگ کے اندر، گن پوائنٹ کے اوپر، ان کے اوپر اگین تھوڑا سا ایک سرج آتا ہے، اور انفارچونیٹ ہے، لیکن اس حد تک اس دفعہ نہیں آیا جس حد تک پہلے کے سالوں میں آتا رہا ہے. بہرحال میں کسی ایک بھی اس قسم کے واقعے کو بالکل سپورٹ نہیں کروں گی، نہ میں سمجھتی ہوں کہ ایک بھی واقعہ جب یہ سرج آتا ہے تو اس کے لیے اقدامات کیا لیے جاتے ہیں؟ شمیلہ فاروقی صاحبہ، کیا وی وی آئی پی سیکیورٹی کم کر کے کراچی کے شہریوں کے لیے سیکیورٹی بڑھا دی جاتی ہے؟ یہ اقدامات تو ہم نہیں دیکھتے. دیکھیے، ایشو یہ ہے شہزاد صاحب کہ انفارچونیٹلی ہم پروٹوکول اور سیکیورٹی کے اندر فرق نہیں سمجھ پاتے ہیں، اور وی آئی پی پروٹوکول، وی آئی پی سیکیورٹی کے حوالے جب بات کی جاتی ہے تو اس میں صرف اور صرف سامنے آپ کو سیاستدان نظر آتے ہیں. اگر ہم ہولسٹکلی اس کو دیکھیں تو ان وی آئی پیز کے اندر، یا جو لوگ سیکیورٹی پرسیپشن پہ جن کا ایک بیرومیٹر ہائی پہ ہے، اس میں ہم جج صاحبان کو بھی دیکھتے ہیں، اس میں ہم جرنلسٹ کو بھی دیکھ رہے ہیں، اس میں ہم بزنس کمیونٹی کو بھی دیکھ رہے ہیں، اس میں ہم لائرز کو بھی دیکھ رہے ہیں، اس کے اندر ہم بہت سارے لوگوں کو دیکھ رہے ہیں. اور ان تمام لوگوں کو جہاں پر تھریٹ پرسیپشن زیادہ ہوتا ہے یا جہاں پر اسپیسیفک تھریٹ نظر آتی ہے، وہاں پر سیکیورٹی ایک حد تک پرووائڈ کرنے کی کوشش کی جاتی ہے. ہاں، ہماری تو خواہش یہ ہوگی کہ ہم ایسے حالات پیدا کر دیں کراچی کے اندر کہ کسی کو اسپیسیفک سیکیورٹی کی ضرورت نہ ہو، ایسے حالات ہوں شہر کے کہ جس میں ہر آدمی اپنی جان و مال کا تحفظ سمجھتے ہوئے بڑے بے خوفی سے جو ہے یہاں پر اپنا کاروباری زندگی جاری اور ساری رکھے. لیکن یہ جو غیر معمولی، شہزاد صاحب ایک سیکنڈ، یہ جو غیر معمولی حالات ہیں یہ صرف کراچی کے اندر نہیں ہے، یہ پورے پاکستان کے اندر ہیں. اسلام آباد جیسے کیپٹل شہر کے اندر آپ دیکھیں ایسے واردات ہو رہے ہیں. However,
میں اسے واردات کو جسٹیفائی نہیں کر رہی، لیکن کیونکہ غیر معمولی حالات ہیں، پولیس کو بھی اکوپ کیا جا رہا ہے. ابھی جس طرح فیصلے آپ کے سامنے آئے ہیں کہ 20,000 مزید بھرتیاں کی جا رہی ہیں جو فوج کی میں اس پہ بھی ذرا بات کرتا ہوں. شرمیلا فاروقی صاحبہ مجھے موقع دے، میں اس پہ تفصیل سے بات کرتا ہوں کہ اس میں اتنی تاخیر کیوں ہے، کیونکہ اس آپریشن کو شروع ہوئے 3.25 سال ہو چکے ہیں. اس وقت بھی نفری کم تھی، آج بھی نفری کم ہے. لیکن فخر عالم صاحب انہوں نے بتایا کہ یہ جو وی آئی پی سیکیورٹی ہے، ایک تو فرق دیکھیں، پروٹوکول الگ ہے، وی آئی پی سیکیورٹی جو ہے الگ ہے، وہ صرف سیاستدانوں کو نہیں ہے، بزنس مین کو بھی دی ہوئی ہے، ججز کو بھی دی ہوئی ہے. یہ بات تو پہلے دن سے ہم یہ کہہ رہے ہیں. ہم کسی ایک جماعت کو، سیاستدان کو، اس کو نہیں کر رہے. ہم معاشرے کی ایک اوور آل بات کو آپ کی جو ہے پوائنٹ آؤٹ کر رہے ہیں. دیکھیں ایک ڈسپیرٹی ہے، واضح طور پہ نظر آ رہی ہے، واضح طور پہ. اب اس کو ہم جتنا مرضی قالین کے نیچے ڈالنے کی کوشش کریں تو وہ it doesn't make the problem go away. حقیقت اس بات کے اوپر ہے. ابھی شرمیلا نے بالکل رائٹلی پوائنٹ آؤٹ کیا. انہوں نے کہا کہ جناب ہم بزنس مینوں کو بھی دیکھ رہے ہیں، ہم ججز کو بھی دیکھ رہے ہیں. چلیں جی ججز میں سمجھتا ہوں، پولیٹیشنز نہیں، ہم نہیں چاہتے کہ اور کوئی شہادت ہو، کوئی ہائی پروفائل ہمارا سیاستدان لیڈر جو ہے ڈیمورائز ہوتی ہے قوم. ہم نہیں چاہتے کہ چودھری اسلم جیسا کوئی باوجود بھی شہادتیں ہوتی ہیں، وہ ٹھیک ہے، اٹیکس ہوتے ہیں. میں اس کی بات نہیں کر رہا سر، میں تو اب اس میں لے کر آ رہا ہوں ان کو کہ یہ کہتے ہیں، یہ بات بالکل درست ہے، بالکل ان کی صحیح ہے کہ پروٹوکول اور سیکیورٹی کو، جن کو جینوئن سیکیورٹی تھریٹ ہے. اب میرا سوال ہے اگلا، ہماری اپلیکیشن پہ جواب دے کے انہوں نے یہ بھیجا ہے صابری صاحب کے اٹیک کے بعد یو فیلٹ کہ آپ کو بھی جو ہے تھریٹ پرسیپشن ہے، اس پورے معاشرے کو ہے. اور پھر ہمیں کس بات پہ چڑ چڑتی ہے؟ ہم ریڈ لائٹ کے اوپر کھڑے ہوتے ہیں، ہمارے ساتھ دھندناتی ہوئی آتی ہے، پروٹوکول کی گاڑیاں آتی ہیں اور نہ ریڈ لائٹ پہ رکتی ہیں نہ وہ کرتی ہیں، وہ چلتی چلی جاتی ہیں، ہم جو ہے وہاں پر کھڑے ہوئے دیکھ رہے ہوتے ہیں. اب یہ ہمیں انہوں نے خط بھیجا، میں بتاؤں یہ خط بھیجا، اور بڑا انٹرسٹنگ یہ ہے کہ جب سے ہم نے یہ مہم شروع کی آرٹسٹوں کے پاس پولیس کے لوگ، ناٹ اونلی سندھ پولیس، پنجاب پولیس والے وہاں سے فون کر کے کہہ رہے ہیں کہ سر ہماری آؤٹ آف ٹرنز کا ایشو ہے، آپ کو ابھی پلیٹ فارم ملا ہے تو آپ ہماری آواز اٹھائیے. یہاں پہ بھی وہی مسئلے چل رہے ہیں. اوپر سے نہلے پہ دھیلا کیا ہو رہا ہے کہ جو ہم اب یہ انہوں نے ہمیں بھیجا ہے کہ جناب ہم تو آپ کا کر نہیں سکتے. ایک تو سندھ پولیس نے اس بات پہ لکھا ہے کہ ہمارے پاس وسائل نہیں ہے تو آپ پلیز ہمیں نہ کریں، ہمارے بڑے چیلنجز ہیں. انہوں نے کہا کہ ہمارے پاس وسائل نہیں ہیں، صاف صاف لکھا ہے کہ we will appreciate that police is operating under constraints in terms of human resources, equipment and vehicles available vis-a-vis challenges. تو وسائل نہیں ہے، مان لیا، اپریشیٹ کرتے ہیں کہ آپ کے پاس وہ نہیں ہے. اب میرا سوال یہ پیدا ہوتا ہے، اگلی جملے میں لکھ دیا کہ اگر آپ کو سیکیورٹی چاہیے تو پرائیویٹ کمپنیوں سے کر لیں. میں اب سندھ حکومت سے چلیں یہ سوال پوچھ لیتا ہوں کہ جناب ایک منٹ، پرائیویٹ سیکیورٹی کمپنی آپ آرٹسٹ کو کہہ رہے ہیں ہائر کر لیں. میں یہ کہتا ہوں کہ یہ جو کروڑ پتی بزنس مین ہیں جن کو آپ لوگوں نے یہ سیکیورٹیاں دی ہوئی ہیں، کس کھاتے میں دی ہوئی ہیں؟ ٹیکس پیئر کے پیسے سے. آپ اپنے اس بزنس مین والے سے کیوں نہیں کہتے کہ بھائی تو پرائیویٹ سیکیورٹی ہائر کر لے، تو کروڑ پتی ارب پتی آدمی ہے، تیرے لیے تو مسئلہ ہی نہیں ہونا چاہیے 12 اپنے تو پولیس کی گاڑیاں لے کر چل. فاروقی صاحب بتا رہی ان کا تھریٹ پرسیپشن زیادہ ہوتا ہوگا. ارے یار کیا تھریٹ پرسیپشن زیادہ ہوگا جو آپ کو چاہیے؟ آپ اپنے سٹیزنز کا خیال کریں گے یا ایک بزنس مین ارب پتی جو اپنی خود سیکیورٹی کر سکتا ہے اس کے لیے آپ کہیں گے باقی سب جائیں بھاڑ میں، آپ ان کو دیں ساری کی ساری سیکیورٹی؟ ڈزنٹ ورک لائک دیٹ. وی آر آل ایکول سٹیزنز. دے نیڈ ٹو میک شور کہ ساری ڈپلائمنٹ جو ہے وہ ایکول طریقے سے ہو شہر کے اندر. میرے گھر کے باہر میری گلی کے اندر ایک 4 گھر چھوڑ کے آگے گھر ہے، آج تک مجھے نہیں پتا اس گھر کے اندر کون رہتا ہے. روزانہ ہر وقت اس کے گھر کے باہر 4 موبائلیں کھڑی رہتی ہیں. وہ کون صاحب ہیں اور کیوں کھڑی رہتی ہیں؟ وہ ملک سے باہر بھی ٹریول کرتے ہیں تو 4 موبائلیں ان کی وہیں کی وہیں کھڑی رہتی ہیں. They should be patrolling the streets of Karachi. صحیح بات ہے. علی صاحب ایڈ کرنا چاہ رہے ہیں؟ ایگزیکٹلی اسی پہ ایڈ کروں گا. جب اے پی ایس کا اٹیک ہوا تھا تو اس وقت متحدہ قومی موومنٹ نے ریزولوشن نیشنل اسمبلی میں پیش کی تھی کہ جتنی بھی پرائیویٹ جتنے بھی پرسنل کے لوگوں کے پاس پولیس کی سیکیورٹی ہے وہ فوری طور پہ واپس لے لی جائے اور لے جانے کے بعد ان کو اسکولوں پہ تعینات کر دیا جائے. اسی طرح جب باچا خان یونیورسٹی پہ اٹیک ہوا تھا اس وقت پھر سے ہم نے موو کی تھی ایک ریزولوشن اور یہی کہا گیا تھا ڈاکٹر فاروق ستار صاحب نے کہا جو ہمارے منتخب نمائندے ہیں ان کو سیکیورٹی فراہم کی جائے، وہ ناکافی ہے. وہ ناکافی ہے. لیکن میں یہ سمجھتا ہوں پرسنلی کہ اگر جس طرح فخر بھی کہہ رہے ہیں کہ جی اگر آپ نے پورے کراچی کو پورے سب لوگوں کو کنٹرول کرنا ہے تو پھر یہ جو 12-15 ہزار پولیس والے آپ لوگوں نے سیکیورٹی پہ لوگوں کی پرسنل پروفائلنگ پہ اس کے ساتھ لگائے ہوئے ہیں ان ساروں کو تھانوں میں پہنچا دیجئے. کیونکہ جو ہمارے تھانے ہیں اس میں تقریباً 20-25% کی نفری رہ گئی ہے. اب صرف نیو ہائرنگز ان کے پاس ہو نہیں رہی ہیں. علاقوں میں اگر آپ پولیسنگ کرنی ہے آپ نے تو اس کا بھی ایشو بنا ہوا ہے کیونکہ جو پولیس آفیسرز ہیں وہ زیادہ تر وہ پرائیویٹ سیکیورٹی میں لگے ہوئے ہیں. تو بیسٹ یہی ہوگا کہ اوور آل ایڈوانٹیج کے لیے آئی تھنک جتنی بھی پرائیویٹ سیکیورٹی پرسنل کو سیکیورٹی ایم این ایز ہو، ایم پی ایز ہو، بزنس مین ہو، آرٹسٹ ہو، جس کو بھی ہو، all of this security should go back to the police stations and start policing. میں ایک بڑا یہاں پہ امپورٹنٹ پوائنٹ آؤٹ کرنا چاہتا ہوں. شرمیلا ہمارے ساتھ موجود ہیں، ٹھیک ہے، یہ منسٹر ہیں کلچر کی، یہ باقاعدگی سے لبرلزم صوفیزم کلچر کے اوپر کام کرتی ہیں، ٹھیک ہے. نہ ان کے پاس بلٹ پروف گاڑی ہے اور یہ ایک موبائل لے کر چلتی ہیں.
ان کی زندگی کو کسی اور منسٹر کی زندگی سے کم خطرہ نہیں ہے، چونکہ یہ خاتون بھی ہیں، چونکہ ہم یہ جانتے ہیں کہ پیپلز پارٹی کے خلاف تخریب کار جو ہیں کام کرتے رہے اور ان کی خواتین کو ٹارگٹ کرتے رہے. یہ لے کر جب چل سکتی ہیں، اس طرح رہ سکتی ہیں، تو ان کے باقی ساتھی کیوں نہیں کر سکتے؟ یہ ان کے آپ کا ان کا اپنا ایگزامپل ہے، ان کی کیبنٹ کے کابینہ کے اندر کا ایگزامپل لیکن ہے. it doesn't solve the purpose نا کہ آپ کا یہ اچھی تجویز ہے کہ آپ سیکیورٹی اہلکاروں کو واپس تھانوں میں بھیجیں تاکہ وہ کراچی کی سڑکوں کو بھئی یہی کہہ رہے ہیں نا، اگر ایک بندے کے ساتھ 4 موبائلوں کے بجائے، یہی میں کہہ رہا ہوں، ایک بندے کے ساتھ 4 6 8 آپ کو میں پروٹوکول دکھا سکتا ہوں. اس شہر کے اندر کچھ ایسے ان نون لوگ ہیں جن کے ساتھ 12 12 16 16 گاڑیاں چلتی رہی ہیں اور چلتی ہیں آج بھی. کل عدم تنظیموں کے ساتھ چلتی ہیں، آج بھی کل عدم تنظیموں کے ساتھ پولیس کی سیکیورٹی چلتی ہے، وہ کون روکے گا؟ مجھے ایک بریک لینے دیں، اس کے بعد میلا فاروقی صاحبہ سے پوچھتے ہیں کہ یہ فیصلے کون کرتا ہے کہ ایک شخص کے ساتھ 4 موبائلیں ہوں گی، وہ اگر اپنے گھر پہ نہیں ہے، کہیں چھٹی پہ بھی گیا ہوا ہے بیرون ملک، تب بھی وہ 4 موبائلیں کھڑی رہیں گی، لیکن کراچی کے شہریوں کے لیے وہ سیکیورٹی نہیں ہوتی. ذرا ایک بریک کے بعد اس پہ بات کریں گے، ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک ناظرین. شمیلہ فاروقی صاحبہ، بریک میں جانے سے پہلے فخر عالم صاحب نے بتایا کہ جو فنکار لوگوں نے، تمام لوگوں نے جو سیکیورٹی کے حوالے سے بات کی تھی، تو اس کا جواب کیا آیا؟ اس میں ایک تو یہ کہا گیا ہے کہ آپ کو کوئی اسپیسیفک تھریٹ نہیں ہے، آپ کو جنرل تھریٹ ہے، اور پولیس جو ہے وہ پھر آپ کو جنرل سیکیورٹی پرووائڈ کر سکتی ہے جیسے ایک عام کراچی کے شہری کو ہے. دوسرا وہ کہتے ہیں کہ ہمارے پاس ریسورسز نہیں ہے، نہ تو ہمارے پاس نفری اتنی ہے، گاڑیوں کا پرابلم ہے، تو ہم آپ کو سیکیورٹی پرووائڈ نہیں کر سکتے. اور تیسرا یہ مشورہ بھی دے رہے ہیں کہ آپ پرائیویٹ سیکیورٹی ہائر کر لیں اور ہم اس میں آپ کو مدد کریں گے کہ کون سی سیکیورٹی فرم آپ کو بہتر سیکیورٹی پرووائڈ کر سکتی ہے. تو یہ جواب آیا ہے. دیکھیے شہزاد صاحب، یہ خط میرے سامنے ہے، اس میں وہ جو پولیس ہے، ایس ایچ او صاحب، وہ یہ فرما رہے ہیں کہ جو اکوپمنٹ ہے یا جو پولیس فورس ہے، جو وہیکلز اویلیبل ہیں، وہ ان کے پاس اس حوالے سے کنسٹرینٹس ہیں ویزاوی چیلنجز فیسڈ. دیکھیے، میں بار بار اس چیز پہ ایمفسائز کر رہی ہوں کہ اس وقت ملک میں، پورے ملک میں، بالخصوص کراچی میں غیر معمولی حالات ہیں. کراچی میں پچھلے 2.25 سال سے ایک ٹارگیٹڈ آپریشن کیا جا رہا ہے جس میں رینجرز بھی شامل ہیں اور لا انفورسمنٹ ایجنسی بھی شامل ہیں. غیر معمولی حالات ہیں. اس ماحول کے اندر جہاں آپ نے دیکھا ہوگا کہ ہم روز سنتے ہیں صبح شام دوپہر، ادھر چھاپا ادھر چھاپا، یہاں چھاپا، 90 پہ چھاپا، فلاں چھاپا، فاروق ستار صاحب کے گھر کے باہر. غیر معمولی حالات ہیں جہاں پر ان چیلنجز کو فیس کرنے کے لیے ڈیفینیٹلی 2.5 کروڑ کی آبادی ہے تقریباً کراچی کی. ہماری خواہش تو یہ ہوگی کہ ہر شخص کو اس کے جان و مال کا تحفظ جو ہے اس طریقے سے دیا جائے. یہ بتائیں کہ یہ جب ایس ایچ او صاحب خط لکھ سکتے ہیں، ایک سیکنڈ بات سنیں میرے سوال سنیں، کہ فخر عالم کو یہ خط لکھ سکتے ہیں، تو کیا انہوں نے ہوم منسٹری کو، آپ کی چیف منسٹر کو یہ نہیں بتایا کہ ہمارے پاس ریسورسز نہیں، اور اگر ریسورسز کم ہے جس کا اعتراف آپ خود کر رہی ہیں، تو 2.25 سال میں کتنی نفری بڑھائی ہے ہم نے پولیس کی؟ نہیں، وہ انٹائی کرتے ہیں جو وی آئی پی میں پھنسی ہوئی ہے، اس کو انٹائی کرتے ہیں. پہلے یہ دیکھ لینا کہ نفری بڑھائیں یا انٹائی کریں، 2 آپشن ہیں آپ کے پاس. جی، میرا خیال ہے کہ آپ اپنا اور میرا بھی ٹائم بچا لیتے پروگرام کا. اگر آپ میرا پورا سوال جواب سن لیتے تو آپ کو شاید یہ سوال کرنے کی ضرورت ہی نہ پڑتی. بہرحال میں بتا دیتی ہوں، پچھلے 3 سال میں بتدریج پولیس فورس کی نفری بھی بڑھائی گئی ہے، اسپیشل فورس بھی بنائی گئی ہے، اسپیشل ٹریننگز بھی دی جا رہی ہیں، رزاق آباد کے اندر بھی دی جا رہی ہیں، ریپڈ رسپانس فورس بھی بنائی گئی ہے. لیکن آپ دیکھ رہے ہیں کہ جس طریقے سے غیر معمولی، جو ہمارے سامنے جو ہمارا دشمن کھڑا ہوا ہے وہ ہم سے زیادہ اکوپڈ ہے، کیونکہ اسے باہر سے بھی فنڈنگ ہو رہی ہے، اسے باہر سے بھی دشمن فنڈ کر رہے ہیں. ہمارے ہی ان گرون کچھ لوگ ہیں جو بیٹھ کے دشمن کو دشمن نہیں کہتے، دہشت گرد کو دوست کہتے ہیں. انفارچونیٹلی یہ بھی ایک بڑی غیر معمولی ہمارے ساتھ ایک انسرٹنٹی پاکستان کی بڑی بدقسمتی ہے. کرنے کی بات ہے میرے خیال سے، اگر آپ یہ کہہ کے ہاتھ کھڑے کر رہے ہیں کہ وہ ہم سے زیادہ اکوپڈ ہے، تو یہ تو ریاست کے سامنے تو ہمیں پتا ہے کوئی نہیں لڑ سکتا. اگر ریاست اکوپڈ کرنا چاہے، ریاست اگر صحیح ڈپلوائمنٹ کرے، تو پھر یہ کہنے کا جواز ہی نہیں بنتا کہ وہ دہشت گرد ہم سے زیادہ اکوپڈ ہیں. شمیلہ فاروقی صاحبہ، یہ ریاست ہے، پاکستان کی ریاست کی ہم بات کریں، آپ کہہ رہے ہیں کہ وہ زیادہ اکوپڈ ہیں. ارے میرے بھائی، مجھے پورا جواب تو دینے دیں. جواب آپ نے سن کے ہی میں نے آپ کو یہ کاؤنٹر، آپ کو یہ کویسچن پھینکا ہے نا. نہیں، آپ مجھے جواب تو دینے دیں نا. اب آپ کی آواز ہی چلی گئی ہے. آئی ڈونٹ نو، آپ کو میری آواز آ رہی ہے؟ جی، آپ کی آواز آ رہی ہے. شمیلہ فاروقی صاحبہ کو میری آواز نہیں آ رہی. میں اس کو صحیح کروا رہا ہوں. شمیلہ فاروقی صاحبہ سے بھی ہمارا رابطہ منقطع ہو گیا. جب وہ آئیں گی تو ان سے یہ سوال کروں گا، کیونکہ انہوں نے کہا اسپیشل سیکیورٹی فورس بھی تیار کی جا رہی ہے، ان کی ٹریننگ بھی ہو رہی ہے. تو ایس ایس یو ڈپارٹمنٹ ہے، اسپیشل سیکیورٹی یونٹ، جس کے 2200 اہلکار ہیں. تمام 2200 اہلکار اس وقت وی آئی پی سیکیورٹی پہ ہیں، یعنی کہ کراچی کی شہری کے لیے وہ اس وقت تحفظ نہیں فراہم کر رہے.
उन 2200 जो افراد ہیں ان میں ظاہر سی بات ہے سیاستدان بزنس مین تمام لوگوں کو سیکیورٹی دی گئی ہے. ان میں نامی گرامی جو ہمارے بزنس مین ہیں امجد مجید صاحب, ان کے پاس بھی وہ سیکیورٹی ہے. 4 موبائل ان کے گھر کے باہر اس وقت بھی موجود ہیں اور وہ ملک میں نہیں ہیں. نہ وہ ملک میں ہے نہ ان کے صاحبزادے ملک میں ہیں. لیکن ہمارے نمائندے نے ہمیں یہ کنفرم کیا ہے کہ 4 موبائلز ایس ایس یو کی ان کے گھر کے باہر کھڑی ہوئی. اب یہ کہاں سے شمیلہ فاروقی صاحبہ عقل مندی ہے؟ جو شخص یہاں پہ ہے نہیں تو اس کو تھریٹ کیسے ہوگا؟ اگر آپ کہتی ہیں کہ ہمارے پاس ریسورسز کم ہے تو کم سے کم یہ جو سیکیورٹی ہم ضائع کر رہے ہیں انور مجید ٹائپ لوگوں کے اوپر جو کہ اس وقت ملک میں بھی نہیں ہے, کیا یہ شہریوں کو نہیں فراہم کی جانی چاہیے سیکیورٹی؟ میں ایک چیز آپ سے کہوں, ایک چیز تو میں فخر صاحب کی بات سے بالکل اگری کرتی ہوں کہ جو لوگ صاحب حیثیت ہیں, جو پرائیویٹ سیکیورٹی افورڈ کر سکتے ہیں, ان کو بالکل یہ آپشن ہونا چاہیے اور یہی آپشن ہونا چاہیے کہ وہ اپنی سیکیورٹی خود لیں. دوسری چیز یہ ہے کہ میں انور مجید صاحب کے تو نہیں جانتی کہ ان کے گھر کے باہر 4 پولیس موبائل ہیں کہ نہیں, لیکن میں اتنا ضرور جانتی ہوں کہ جہاں وہ رہتے ہیں ان کے ساتھ ہی جرمن کانسلیٹ ہے, برٹش رنیمیڈ ہے, ان کے ساتھ ہی سوئس ایمبیسی ہے, ان کے ساتھ ہی فرینچ ایمبیسی ہے. ساری ایمبیسیز اسی 1-2 لینز کے اندر ہیں. سو آئی ڈونٹ نو کہ یہ 4 موبائل یہ میں ان کے گھر کی سیکیورٹی کے باہر کی بات کر رہا ہوں. میں آپ کو کنفرم بھی کر رہا ہوں. آپ کہہ رہی کہ آپ نہیں جانتی, میں نے اپنے ذرائع سے کنفرم کر دیا. اگر آپ چیلنج کر سکتی ہیں تو اس کو کر دیں. نہیں, میں یہ جانتی ہوں, دیکھیں میں یہ ضرور جانتی ہوں کہ ان کے گھر کے ساتھ ساتھ یہ تمام میجر ایمبیسیز ہیں اور وہاں پر سٹنگ کاؤنسل جنرلز رہتے ہیں جن کو بہت زیادہ تھریٹ پرسیپشن, آپ کو پتہ ہے وہ تو اپنی کاؤنسلیٹ سے باہر بیچارے نہیں نکل سکتے ہیں. یہ بھی ہماری ایک ذمہ داری میں شامل ہوتا ہے. قطع کلامی کی معذرت چاہتا ہوں. شمیلہ فاروقی صاحبہ, خواجہ نوید صاحب سے ہمارا رابطہ ہو گیا, ذرا مجھے ان سے ایک سوال کرنے دیں, اہم سوال. نوید خواجہ صاحب, میں پھر آتا ہوں آپ کی طرف. خواجہ صاحب, جو بڑی دہشت گردی کی کارروائی ہو سکتی تھی اور آج 6 ملزمان کو پکڑا گیا ہے, کس قسم کا پلان یہ بنا رہے تھے کراچی میں جس کو ناکام بنایا گیا ہے؟ جی السلام علیکم. اچھا جی, یہ جو رمضان مبارک میں ایک ہمیں تھریٹ ملی تھی کہ جی ایک جو انفارمیشن رپورٹس تھی کہ جی کوئی بڑی کارروائی ہوگی جس میں کوئی اس میں جرنلسٹ بھی ہیں, اس میں اداکار بھی ہو سکتے ہیں, اس میں کوئی مذہبی جماعت کے رہنما بھی ہو سکتے ہیں. تو وہ اس پہ ہم نے تقریباً مہینہ پہلے اس پہ ورکنگ کی اور ورکنگ کرنے کے بعد ایک ایسا گروپ ہم نے پکڑا جو ایز اے سلیپر سیل کراچی میں کام کر رہا تھا. یہ کبھی بھی گروپ آئیڈینٹیفائی نہیں ہوا تھا. ان کا بیسکلی کام تھا, یہ 3 لیئر میں کام کرتے تھے. ایک وہ جو ٹاسکنگ کرتے تھے, ایک وہ جو ریکی کرتے تھے, اور 3rd جو گروپ تھا جو ایگزیکیوٹ کرتے تھے. یہ جو ایگزیکیوشن والے کچھ بندے پکڑے اور آلموسٹ ریکی والے تمام بندے پکڑے گئے. ان کا بیسکلی جو کوڈ ورڈ تھا وہ پیام اور قیام تھا. پیام مین جو پیغام لے کے آتا تھا اور جو قیام مین جو ایگزیکیوٹ کرتا تھا. پچھلے جو کافی واقعات ہوئے جو انڈیٹیکٹڈ رہے اس میں کوئی کلو نہیں تھا. جب یہ گروپ پکڑا گیا تو ان کا بیسک مقصد یہ تھا, جو مذہبی رہنما تھے کراچی میں رمضان میں, کیوس, ان کو زخمی کرنا, ان کو مارنا تاکہ کراچی میں کیوس اور انارکی پھیلے. ایک اسسمنٹ ہماری یہ بھی ہے کہ یہ لوکل لیول کا کام نہیں ہے, یہ کوئی انٹرنیشنل لیول کا کام ہے, کیونکہ سی پیک چل رہا ہے. سی پیک میں بہت سے ایسے ہماری انٹرنیشنل ایجنسیز ہیں جن کو یہ چیز پسند نہیں ہے. تو اس بیسس پہ 6 بندے پکڑے اور انہوں نے کافی کیا ہے. یہ اسی طرح کام کرتے تھے جس طرح ایک پولیس یا ایجنسیز کام کرتی ہے, ان کو پوری ریکی کرتے ہیں 6-7 مہینے اور پھر ان کو ایگزیکیوٹ کرتے ہیں. اچھا, یہ بتائے گا نوید خواجہ صاحب کہ امجد صابری صاحب کی جو اسیسینیشن تھی پچھلے ہفتے کی, کیا اس کا اس گروپ کا تعلق اس سے بھی ہے؟ دیکھیں, امجد صابری صاحب کا ایک بہت بڑا انسیڈنٹ تھا جس پہ ہم پولیس اس پہ کافی ورکنگ کی اور اس میں 3-4 اینگلز پہ ہم ابھی اپنی تفتیش اوپن رکھی ہوئی ہے. ایک اینگل یہ ہے کہ آئیدر یہ سیکٹیرین ہو سکتا ہے, دوسرا اینگل یہ ہے کہ آئیدر یہ کوئی انٹرنیشنل ایسی چیز ہے کہ اس ایک امجد صابری صاحب ایک سافٹ امیج لے کے چل رہے تھے تو پاکستان کا سافٹ امیج خراب کرنا تھا. تیسری چیز یہ ہے کہ کوئی ایسا گروپ کراچی میں ہے جو کہ ان کو ٹارگٹ کر کے کوئی اپنا موٹیو اچیو کرنا چاہ رہا تھا. اس میں ہمیں جو ٹیکنیکل انفارمیشن ملی ہیں اور دوسری چیزیں ملی ہیں تو اس پہ ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ ہمیں 100% کامیابی نہیں ہوئی, لیکن ہم ہیڈ وے ہے. کیونکہ ایگزیکیوٹرز جو جس طرح چیف جسٹس صاحب کا واقعہ ہے یا امجد صابری کا واقعہ ہے, اس میں ہم جو سمجھتے ہیں ایگزیکیوٹرز جو ہوتے ہیں جو پلان کرتے ہیں وہ ملک سے باہر بیٹھے ہوتے ہیں. ٹھیک ہے نوید جی سر, ملتے ہیں اویس شاہ صاحب والا اور امجد صاحب والا. یہ علی رضا عابدی صاحب ہمارے ساتھ یہ کہہ رہے ہیں کہ کوئی کیا سملیرٹیز ہیں ان میں جو امجد صابری صاحب کا واقعہ تھا, اویس شاہ والا جو واقعہ تھا؟ کوئی دیکھیں سملیرٹیز ہم اس کو رول آؤٹ نہیں کر سکتے. اس میں ہم یہ اسیسمنٹ کر رہے ہیں کہ جیسے جو پہلا چیف جسٹس والا جو واقعہ ہوا اس میں ابھی تک پراپر کلیم نہیں ہوا.
प्रॉपर क्लेम तब होता है जब बंदा सेफ कस्टडी में या सेफ हैंड में पहुंचता है, फिर प्रॉपर क्लेम करते हैं। हमारी असेसमेंट ये है कि वो शायद कराची में है, अभी ट्रांसफर नहीं हुआ। दूसरी असेसमेंट हमारी ये है कि जी अमजद साबरी साहब का जो वाकया हुआ है उसमें ये हो सकता है कि ये डाइवर्ट करने की कोशिश हो। ठीक है नवीद ख्वाजा साहब, आप हमारे साथ हैं। आज जो कार्रवाई की है सीटीडी ने, उस पर आपको मुबारकबाद हो। यकीनन एक बड़ी कार्रवाई से शायद हम बच गए हैं। एसएसयू के हवाले से जो हम बात कर रहे थे, मतलब तमाम सिक्योरिटी इसकी जो है, बल्कि कराची में तो आप पूछे ना तो कहते हैं एसएसयू नहीं, ये जरदारी फोर्स है और सिर्फ जरदारी खानदान को या प्रोटेक्ट करने के लिए या बिलावल हाउस को प्रोटेक्ट करने के लिए है। तो तमाम फोर्सेस वहीं पे होती हैं, उनकी लेडी कमांडोज भी बाहर आ जाती हैं जब जरूरत पड़ती है। तो 9-0 को या तहरीक इंसाफ के दफ्तर को कम खतरा है बिलावल हाउस के मुकाबले में? देखें यही इशू है। तहरीक इंसाफ को तो शायद कलअदम तंजीमों से कम ही खतरा होगा, क्योंकि वो तो 300 मिलियन दे के उन्होंने अपनी एक इंश्योरेंस ले ली है। मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट ऑन दी अदर हैंड हैज़ बिन वेरी वोकल अगेंस्ट तालिबानाइजेशन फ्रॉम डे वन, और कंटिन्यूटी में हमारे तकरीबन 3 MPs भी, लेजिस्लेटर भी मारे गए, शहीद हुए हैं इस पे, और इसी तरह बेशुमार कारकुनान को भी शहादत हुई है इन्हीं कलअदम तंजीमों की वजह से। तो मुत्तहिदा को तो बिल्कुल निहत्ता किया हुआ है, वहाँ पे बिल्कुल ओपन है कि किसी टाइम भी कोई भी आ सकता है और आने के बाद वो अटैक करना चाहे तो वहाँ पे कर सकते हैं। ऑल्दो ऑन दी अदर हैंड रेंजर ज़रूर आती है वहाँ पे, फ्लैग मार्च करती है, फ्लैग मार्च करने के बाद आके चेक करके चले जाते हैं वहाँ से। हम तो उनसे ये भी गुजारिश करेंगे कि आएँ, हमसे बात करें, आए अंदर आएँ, बैठ के चाय पिएँ हमारे साथ। एक बेहतरीन चाचा वहाँ पे समोसे पका रहे होते हैं, पकौड़े बना रहे होते हैं। अगर आपके इलाके में रेंजर्स आ रही है तो वहाँ के लोग महफूज फील करेंगे। लेकिन इसके साथ साथ बिल्कुल बहुत अच्छी बात है, हम इसीलिए मैं कह रहा हूँ ये इन्वाइट कर रहा हूँ, लेकिन इसके साथ साथ बिल्कुल इसी तरह के फ्लैग मार्चेस सोराबगोट में, इत्तेहाद टाउन में, मंगोपीर में और इस तरह के इलाके जहाँ पे ये लोग मौजूद हैं, वहाँ पे नहीं होती है, वहाँ पे इस तरह की नहीं होती, ना पे वहाँ पे जो कार्रवाइयाँ हो रही होती हैं। फिर भी 3.25 साल में आप खुद मेरे प्रोग्राम में बैठ के कह रहे हैं कि कराची में अमन आहिस्ता आहिस्ता बहाल हो रहा है, बेहतरी आ रही है, तो फिर ये 9-0 के चक्कर काटने से क्या बेहतरी आ रही है? देखिए मैं एक बात बताऊं, इसको आप आइसोलेशन में कभी भी कराची ऑपरेशन को नहीं ले सकते, इसको ज़रबे अज़्ब के साथ आपको कंट्रोल लेना पड़ेगा, क्योंकि जो फाटा में जो एक्टिविटीज़ हुई हैं और जो कराची से उसकी रिलेशन थी वो कट ऑफ हुई है बहुत सारी जगहों पे, और उसकी वजह से यहाँ से जो बत्ताखोरी, फंड कलेक्शन और बेशुमार जो इंसिडेंट्स हो रहे थे सिर्फ वहाँ पे पनपने के लिए वो ख़त्म किए गए, क्योंकि ज़रबे अज़्ब चल रहा था। इसको सिर्फ आइसोलेशन में नहीं लिया जा सकता कि कराची ऑपरेशन हुआ तो ये सब कंट्रोल में आ गया। मैंने आपने क्योंकि वो बिजनेसमैन का बात की थी, तो मैंने एक अनवर मजीद साहब को तो अभी ये ब्रेक में ही कंफर्म कर दिया कि उनके पास 4 मोबाइलें हैं और वो यहाँ पे मौजूद भी नहीं है। तो ये सिक्योरिटी जिसका आप कह रहे थे कि डिप्लॉयमेंट इवन तरीके से नहीं हुई, और पता नहीं कौन ये फैसले करता है, वो तो उसकी एक मिसाल तो मैंने आपके सामने मैं फैक्ट आपको और आज शेयर कर दूं। ये जब हमें आज ही बताया गया ये जो पुलिस स्टेशन है जहां हमने अपना जमा कराई थी एप्लीकेशन, पहले तो मैं क्लियर कर दूं अवाम को, पूरी पाकिस्तान को, कि हमें अगर ये सिक्योरिटी देने का कह भी देते हैं ना, हम आपको सिक्योरिटी दे रहे हैं, तो हमने इनको ये कहना था बराए मेहरबानी जो नफरी आपने हमें देनी है वो कराची शहर में डिप्लॉय कर दें सारे शहरियों की बेहतरी के लिए, क्योंकि अगर शहर पूरा सिक्योर होगा तो हम भी सिक्योर फील करेंगे। नंबर 1। नंबर 2, आपको एक फैक्ट मैं बताता चलूं कि इस पुलिस स्टेशन के पास एक बहुत बड़ा रकबा है जिसको उन्होंने कंट्रोल वो कवर करना होता है। तो आज इनका बेचारे जो, मैं उन बेचारों की नौकरियां नहीं खतरे में डालना चाहता, उन्होंने बताया कि जी हमारे पास हैं 4 मोबाइलें, 4 टोटल, ठीक है, इस पूरे एरिया को कवर करने के लिए। हमारा एक ऐसा थाना भी है कराची शहर के अंदर जिसके पास सिर्फ 1 मोबाइल है। आगे एक और चीज मैं आपको बताऊंगा, आपको शॉक लगेगा, सिर्फ डिफेंस का मैं आपको बता रहा हूं, ये डिफेंस DHA कराची के अंदर 218 घर ऐसे हैं, ये मेरा नहीं है, शहजाद रॉय एक उसके साथ काम कर रहे हैं, नॉन प्रॉफिट के साथ, जो कि ये पूरा काम कर रही है रिफॉर्म्स के हवाले से, गाड़ियों की रजिस्ट्रेशन के हवाले से, डीवेपनाइजेशन के हवाले से। उन्होंने बताया कि 200 से ज्यादा घर हैं डिफेंस के अंदर जिनके ऊपर मल्टीपल पुलिस की मोबाइलें डिप्लॉय हुई हुई हैं। अगर आप इन 200 घरों के अंदर फर्ज करें एक मोबाइल भी डिप्लॉय हुई है, मैं आपको एक सवाल है बड़ा सिंपल सा, अगर एक मोबाइल भी डिप्लॉय हुई है, 200 मोबाइलें हो गई, 200 मोबाइलों में से अगर आप 40 मोबाइलें लेकर डिफेंस की गश्त करनी शुरू कर दें और डिफेंस के चारों तरफ उनको घुमाना शुरू कर दें, तो इतना बड़ा फर्क पड़ जाएगा कि इन सबको अपने घर के बाहर मोबाइल नहीं रखनी पड़ेगी। क्या बात कर रहे हैं? सिर्फ एक इलाके मतलब मैं आपको एक बात कर रहा हूं, ये एक लॉजिकल सी बात है जो कि इनके डिसीजन मेकर्स को करनी चाहिए, पॉलिसी मेकर्स को करनी चाहिए। मुझे इस पे जवाब ले लेते हैं। शमीला फारूकी साहब, आपने सुना फखर आलम साहब कह रहे हैं कि 218 डिफेंस में ही सिर्फ ऐसे घर हैं जहां पे 2-2 मोबाइल्स डिप्लॉय की गई हैं। वो कह रहे हैं इनमें से चंद भी अगर आप वहां पे गश्त पे लगा दें तो बहुत फर्क आ जाएगा। देखिए, मुझे नहीं पता कि ये फिगर जो है ये फ़खर साहब कहाँ से लेकर आए हैं या ये शहजाद रॉय को कोट कर रहे हैं। ना उन्होंने कभी ये बात हमसे की, ना ये गवर्नमेंट ऑफ सिंध से शेयर हुआ, ना ही मैं समझती हूँ कि इसमें कोई हकीकत है। बिकॉज कराची के अंदर हैं ही 155 थाने
और उन 155 थानों के अंदर अगर उन्हीं को ये 5 सारी मोबाइल्स मिल मोबाइलें जाएं भी तो हैं बहुत तो काम हो जाएगा। 218 नहीं 218 घरों पे मल्टीपल, मतलब 218 लोग डिफेंस के अंदर कौन से लोग हैं जहां पर मल्टीपल, डजंट मेक सेंस। बहरहाल अगर ऐसी बात है मैं शहजाद रॉय को इस प्रोग्राम के बाद फोन करके पूछ लूंगी, वो डेटा उनसे ले लूंगी और मैं कल आईजी साहब से भी बात कर लूंगी कि अगर ऐसी कोई चीज और जो डेटा मैंने आपको दिया है अनवर मजीद साहब के हवाले से, जरा उसको भी प्लीज जरा देख लेगा। एंड आई विल मेक श्योर कि वो उस पर वजाहत भी करें कि ये क्या है और क्या नहीं है। आई डोंट नो कि ये 218 नहीं हो, मे बी 18 ऐसे घर हो जहाँ पर हो, लेकिन कुछ वजूहात हो सकती हैं। आई डोंट नो, मतलब आई डोंट रन द पुलिस। मैं पहली बात जरा ब्रेक के बाद एक ब्रेक ले लेते हैं प्रोग्राम में, इसके बाद मजीद साथ रहेगा। वेलकम बैक नाजरीन। हम नफरी के हवाले से बात कर रहे हैं। नफरी कम है और डिप्लॉयड है वीवीआईपी सिक्योरिटी पे। हमें मजीद बताएंगे आरिफ महमूद, हमारे नुमाइंदा खसूसी। आरिफ महमूद साहब, जरा बताइएगा कि क्या इस वक्त कराची की सूरत हाल है, टोटल नफरी कितनी है और इसमें से वीवीआईपी सिक्योरिटी पर कितनी तैनात की गई है? देखें शहजाद, हैरत अंगेज तौर पे मैं आपको बताऊं कि कराची की जो नफरी है, थानों में जो तैनात है वो सिर्फ 8,200 के लगभग एहलकार हैं जो 24 घंटे ड्यूटी के लिए कराची के इन 100 से ज्यादा थानों को दिए गए हैं, जबकि 450 पुलिस मोबाइल्स हैं जो कि थानों की सतह पे इस वक्त कराची में काम कर रही हैं। लेकिन जो सिक्योरिटी यूनिट्स हैं उनमें जो लोग तैनात हैं जिनका काम सिर्फ और सिर्फ अहम शख्सियात की ड्यूटी करना है, वो तादाद भी तकरीबन 9,000 से ज्यादा एहलकारों पर मुश्तमिल है, जो कि ज्यादा तरबियत याफ्ता हैं, ज्यादा अच्छी मोबाइल हैं और ज्यादा अच्छी कंडीशन की मोबाइल उनको दी गई हैं, लेकिन उनका काम सिर्फ और सिर्फ वीआईपी की सिक्योरिटी है। एसएसयू यूनिट जो बनाया गया था उसका मकसद जो था कि शायद जो है वो आम शहरियों को सिक्योरिटी मिल सके, लेकिन हमने देखा है कि सिर्फ बिलावल हाउस वीवीआईपी सिक्योरिटी पीपल्स पार्टी की क़यादत के अलावा किसी और सियासी शख्सियत के साथ हमें कभी एसएसयू के गार्ड, एसएसयू के ख़वातीन कमांडोज, एसएसयू की गाड़ियां कभी हमें देखने में नजर नहीं आई। जी अच्छा, ये मुझे बताएगा, आपने कहा 8,200 जो है वो नफरी थाने में है इस वक्त, कराची के थानों में 24 घंटे के लिए। जी बिल्कुल 24 उससे ज्यादा आप कह रहे हैं कि वीवीआईपी मूवमेंट के लिए है, यानी कि 9,000 से ज्यादा। जी हाँ बिल्कुल, सिक्योरिटी बेहतर इक्विप्ड है और बेहतर मोबाइल्स के साथ है। मुझे एक सवाल का और जवाब दें आरिफ महमूद साहब, क्योंकि अभी हमारे प्रोग्राम में शमीला फारूकी साहबा कह रही थी कि इस 3 साल में जो कराची का ऑपरेशन हो रहा है बतदरीज इजाफा हुआ है नफरी में। आपके फैक्ट्स एंड फिगर्स क्या कहते हैं कि इन 3 सालों में कितनी नफरी बढ़ी है कराची में पुलिस की? देखें, कुछ रिटायर्ड फौजियों को जो है वो यहाँ पे जरूर रखा गया था गुलाम हैदर जमाली साहब के वक्त में, और उसके बाद जो है वो सारा मामला और वो सारी भर्तियां जो हैं वो सुप्रीम कोर्ट में तनाज़े का शिकार रही। उसके ऊपर जो है वो इंक्वायरी हुई और बाद में गुलाम हैदर जमाली को इस सारे मामले से जाना पड़ा। लेकिन जो कराची की अपनी नफरी है, जो मौजूदा नफरी है, वो या तो सिक्योरिटी के यूनिट्स में बैठी है या हेडक्वार्टर्स में बैठी है, लेकिन बढ़ी नहीं है। आप कह रहे हैं कि कोई बहुत ज्यादा इजाफा नहीं हुआ है उसमें? कुछ बहुत ज्यादा इजाफा नहीं हुआ। बिल्कुल ठीक है, बहुत बहुत शुक्रिया आरिफ महमूद साहब हमें ज्वाइन करने के लिए। अगर शमीला फारूकी मैं एक चीज करेक्ट करता चलूं कि मैंने 218 घरों पे मल्टीपल, ये क्लैरिफिकेशन आई है मेरे पास, 218 घरों के ऊपर मल्टीपल पुलिस ऑफिसर्स, पुलिस वाले मतलब नफरी डिप्लॉयड है, तो यानी कि दो एक गार्ड नफरी है। सो आई वांट टू करेक्ट दैट। शमीला फारूकी साहब, उस पे आप तहकीक करने की जरूरत नहीं है, क्लैरिफिकेशन दे दी है। 218 उन्होंने कहा कि पुलिस एहलकार तैनात है। एक स्टेटमेंट का शहजाद साहब, मैं फिर भी इस पे तहकीक करूंगी कि 218 घर किन किन लोगों के घर हैं और इन पे अगर मल्टीपल नफरी लगी हुई है। पहले तो ये था ना कि मल्टीपल मोबाइल, मैंने उसी वक्त कहा था कि ये बड़ा एक अजीब सा फिगर आ रहा है, लेकिन अगर मुझे मैसेज मिला है शमीला कि वो है आई स्टैंड करेक्टेड कि 218 घरों में नफरी लगी। पहले मैंने अनवर मजीद साहब का भी कहा था, अभी हमारे दफ्तर में एक और शख्स ने भी कंफर्म कर दिया, और ये भी वेरीफाइड रिपोर्ट है कि 4 मोबाइल डॉक्टर आसिम हुसैन साहब के घर के बाहर भी हैं, जबकि डॉक्टर आसिम हुसैन साहब इस वक्त जो है वो अरेस्टेड हैं, तो उनके घर के बाहर भी 4 मोबाइल है। मैं चाह रहा हूं कि इनको भी जरा देख लेगा शमीला फारूकी साहबा। लेकिन मूविंग ऑन, मुझे एक अहम सवाल करना है। कल डॉक्टर फारूक सत्तार साहब ने कहा था, देख लूंगी, कल डॉक्टर फारूक सत्तार साहब ने अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा था कि कराची में जो बदअमनी है, जो बत्ताखोरी है, ये खुद ब खुद नहीं बढ़ रही, इसको बढ़ाया जा रहा है। और उन्होंने कहा कि इसको जवाब बना के कराची में ऑपरेशन तेज होगा, और जब ऑपरेशन तेज होगा तो बेकसूर जो एमक्यूएम के लोग हैं उनको गिरफ्तार किया जाएगा। ये हो रहा है, ये स्टेटमेंट जो है फारूक सत्तार साहब का, क्या ठीक है? ये मुझसे पूछ रहे हैं आप? जी शमीला फारूकी साहब, आप हुकूमत वक्त हैं, आपसे ही पूछ रहे हैं।
अब फारूक भाई बादशाह आदमी है, कभी भी कुछ भी कह देते हैं। अब उनकी बात के ऊपर अब मैं क्या आपको कमेंट करके दूं? आई मीन देखें, अनफॉर्चुनेटली आई थिंक आई डोंट वांट टू कमेंट ऑन दिस। मैं खामखा कोई चीज़ कह दूंगी, मेरे अच्छे उनसे ताल्लुकात है, मैं वो खराब ताल्लुकात नहीं करना मैं चाहती। नहीं चाह रहा कि आप खराब करें, लेकिन जो हकीकत है कम से कम वो तो बताएं ना हमें। देखिए, हकीकत तो यही है शहजाद साहब कि ये टारगेटेड ऑपरेशन पीपल्स पार्टी नहीं कर रही भाई। ये टारगेटेड ऑपरेशन तमाम सियासी मजहबी जमातों की रजामंदी से हो रहा है। इसमें पुलिस है, इसमें रेंजर्स है, इसमें इंटेलिजेंस की एजेंसीज हैं, सब मिल के कर रहे हैं। एक अपेक्स कमेटी है, वो बैठती है, सीएम बैठता है, गवर्नर बैठता है जो इनका नुमाइंदा है, उसके बाद चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ आते हैं, प्राइम मिनिस्टर आते हैं। ये थोड़ी है कि जी हम क्या मतलब, ये इट डजंट मेक सेंस। देखिए अब 9-0 के ऊपर देखिए छापा पड़ा, वहां से वांटेड लोग जो हैं वो बरामद हुए। अब ये पीपल्स पार्टी का कसूर तो नहीं है ना भाई। अब एक लीड मिलती, लियारी में कितनी दफा रेंजर्स जाती है भाई, कितनी दफा रेंजर्स जाती है। हमारे कादर पटेल को बुलाया गया, हमारी सिटिंग एमपीएस को बुलाया, हम गए ना भाई। हमने तो नहीं कहा कि पीपल्स पार्टी के खिलाफ टारगेटेड ऑपरेशन हो रहा है। देखिए, अगर आपकी कहीं ना कहीं कोई लीड आ रही है, कई ताने बाने मिल रहे हैं, तो फेस करें उनको यार, क्लियर करें। मैं चाहूंगा कि इस पे जवाब दे दें। एक बंदा पकड़ा जाता, आप एक बंदा आपका पकड़ा जाता है, पहले आप ये कहते हैं कि जी हमारा बंदा है, हमारा बंदा है। जब पकड़ा जाता है उसके ऊपर चार्जेस लग जाते हैं कि जी वो दहशतगर्दी में टारगेट के लिए मुना, तो आप उसको डिसोन कर देते हैं। ठीक है, मैं अली रजा अब्दी साहब से इसका जवाब ले लूं। वो कह रहे हैं कि गलत तासुर देने की कोशिश कर रहे हैं आप लोग। सुने एक सेकंड, एमक्यूएम में बहुत अच्छे लोग भी हैं। देयर आर वेरी नाइस पीपल इन एमक्यूएम। बहुत समझदार पीपल्स पार्टी में भी बहुत अच्छे लोग हैं, ऐसी बात नहीं है। मेरे पास वक्त खत्म हो जाएगा, मैं जवाब दे लूंगा। पार्टियों में भी बहुत अच्छे लोग हैं, बहुत बुरे लोग भी हैं। शर्मिला फारूकी साहब मुझे इतना वक्त दें कि मैं जवाब दे सकती। देखें, जो फारूक भाई ने कहा था वो, अगर आप सिर्फ कराची की तरफ सिर्फ इसी वजह से देखेंगे कि यहाँ पे ऑपरेशन करना है, और कभी भी लोगों के मसाइल जो हैं उसकी तरफ बैठ के कोई भी नहीं करेगा। हम कहते हैं कि जी फौज, रेंजर्स, इंटेलिजेंस से जा रहे, बाकी फेडरल गवर्नमेंट और बाकी पार्टी सब मिलके बैठे, कराची को लोकल गवर्नमेंट को एनेबल कराइए, जो कि पीपल्स पार्टी नहीं करने दे रही। लोगों के जो उनके इख्तियारात हैं वो उन तक पहुंचाइए, ताकि जो लोगों के मसाइल हैं वो हल होने शुरू हुए, जो कि पीपल्स पार्टी नहीं करने दे रही। जरूरी है जब ये सारी चीजों के यहाँ पे सेंसस कराइए, यहाँ पे नई डिलिमिटेशन, अगर ये ऑपरेशन तेज होगा, डिलिमिटेशन होगा क्योंकि हमारे खिलाफ ऑपरेशन जो है उसमें तेजी हो, तो ये तासुर देंगे। नहीं, ये कोई ऐसी बात नहीं है, ऐसी बात नहीं, होता है यही। कितने अगर आप सुप्रीम कोर्ट की रिपोर्ट लिखते हैं तो उसमें तो बाकी पार्टीज का भी नाम था। बिलावल हाउस पे कितनी दफा रेंजर्स गई, जमात इस्लामी के उस पे कितनी दफा रेंजर्स गई, मुत्तहिदा के सीनियर डिप्टी कन्वीनर्स कितनों को अरेस्ट किया। जब ये और बाकी किसी पार्टी के अरेस्ट किया तो फिर हम कहने के बजाने नहीं है कि ये सारा ऑपरेशन हमारे खिलाफ हो रहा है। जब ये आपकी कार्रवाइयां हैं ना अली साहब, जो उज़ैर बलोच दावत देता था जिसमें शर्मिला फारूकी साहिबा, चीफ मिनिस्टर साहब, अदी फरियाल जाते थे, वो आज अरेस्टेड है। वो अरेस्टेड है, बिल्कुल। उसके साथ उनके सहूलतकार को क्या हुआ? उनके सहूलतकार क्यों छोड़े हुए, जिसमें शर्मिला गई है, इनको कुछ नहीं कहा जाता। कादिर पटेल को बुला के छोड़ दिया जाता है, जुल्फिकार मिर्जा आके पूरे कराची का बेड़ा गर्क कर देते हैं, उनको कुछ नहीं कहा जाता। तो फिर ये ऐसी बात है, ये इस तरह का ऑपरेशन जो है वो इधर उधर ही रह जाता है। आप कराची में ये ऑपरेशन को मुतनाज़ा बनाएंगे तो फिर जो एक ऑपरेशन हमने कहा था, हमने कॉल किया ऑपरेशन, हम हमारा हमारा इशू लीगल, कॉन्स्टिट्यूशनल और ह्यूमन राइट्स का है। हमारे ये तीन और बहुत वाज़ेह तौर पे हर दफा हमने ये बात कही है। जब उस ऑपरेशन पे आप इस तरह अदम एतमाद का इजहार करेंगे तो फिर क्या बचेगा? यार आप मुझे बताइए, आपने 9-0 से आप अभी भी कह रहे हैं कि वहां से वांटेड लोग पकड़े गए थे, मुझे साबित करके दिखा दीजिए फैसल वहां से पकड़ा गया था। लास्ट कमेंट कर दीजिए। लास्ट कमेंट ये भाई कि मैं ये दूसरे शो पे हूँ आज, जहाँ पे ये बात हम लोगों ने शुरू की अवाम के हवाले से, और ये हर दफ़ा पॉलिटिकल हो जाती है और फिर ये किसी और जावी में चली जाती है। अवाम के असल मसाइल जो है ना, हम आपके सामने लेकर आए हैं, इसको सिर्फ स्ट्रेटेजाइज करने का है। ये कोई मुश्किल काम नहीं है कि आप अपनी जो नफरियों की नफरियां आपकी, इसका सिंपल हल है, नफरी को वापस करिए, थानों में दीजिए। दो सॉल्यूशंस हैं, एक तो नफरी को बढ़ाएं और जो भी सिक्योरिटी के लिए तैनात की गई है उसको वापस लेकर आए ताकि वो कराची के शहरियों की हिफाजत कर सके। और अगर ये मामले इस तरह चलते रहे ना तो पाकिस्तान की अवाम एक दिन बिल्कुल तंग आ जाएगी। फीडबैक प्रोग्राम का सोशल मीडिया पर दे सकते हैं। इजाजत दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।